अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। ज़हीर हसन है और आज हम इस्लामियात के कुछ MCQs को डिस्कस करने जा रहे हैं। किसी भी गवर्नमेंट के लिए जो रिटन टेस्ट होता है उसमें इस्लामियात के क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और 5 to 6 MCQs इस्लामियात पर बेस्ड करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज वीडियो। फर्स्ट MCQ है तो फर्स्ट मस्जिद ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ इज, ज़मीन पर सबसे जो पहली मस्जिद थी वो मस्जिदुल हराम थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इसको बनाया था। याद रहे मुसलमानों की जो सबसे पहली मस्जिद है वो मस्जिद कुबा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो उन्होंने सबसे जो पहली मस्जिद बनाई वो मस्जिद कुबा है। लेकिन इससे भी पहले हज़रत आदम ने मस्जिदुल हराम बनाई। उसके बाद जैसे जैसे अंबिया आते गए तो उन्होंने उसको रिकन्स्ट्रक्ट किया, लेकिन सबसे पहले उसको हज़रत आदम ने बनाया था। तो करेक्ट ऑप्शन इज सी, मस्जिदुल हराम। विच सूरा इज कॉल्ड उम्मुल किताब? सूरह फातिहा को उम्मुल किताब कहा जाता है और उम्मुल कुरान कहा जाता है क्योंकि कुरान पाक का स्टार्ट इसी सूरा से होता है, लिहाजा इस वजह से इसको उम्मुल किताब कहा जाता है। द बैटल ऑफ यमामा वाज फाउंड अगेंस्ट, यमामा एक मुकाम का नाम है। बेसिकली मुसलमा कज़्ज़ाब जिसने नबूवत का झूठा दावा किया था हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दौर में, इसके खिलाफ जहाद का हुक्म दिया गया। इस जंग में 1200 मुसलमान शहीद हुए, जिनमें से 360 हाफिज़े कुरान थे। मुसलमानों को इसमें फ़तह हासिल हुई। तो करेक्ट ऑप्शन इज मुसलमा कज़्ज़ाब। हज़रत अली कंकर्ड द फोर्ट ऑफ कमूस। कमूस एक किले का नाम है जो यहूदियों के कबीले बनु नुज़ैर के पास था। ग़ज़वा खैबर में हज़रत अली इस्लाम ने इसको फतह किया। सो करेक्ट ऑप्शन इज डी, हज़रत अली। विच सूरा स्टार्ट विदाउट बिस्मिल्लाह? कौन सी ऐसी सूरत है जो बिस्मिल्लाह के बगैर स्टार्ट होती है? तो कुरान पाक में एक ही ऐसी सूरा है जो बिस्मिल्लाह के बगैर स्टार्ट होती है, जो कि सूरा तौबा है। इसमें इसकी दो वजह बताई जाती हैं। एक तो ये कि इसके स्टार्ट में अल्लाह ताला ने मुनकरीन और मुनाफिकीन के खिलाफ काफ़ी सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, इस वजह से इसके स्टार्ट में बिस्मिल्लाह नहीं है। और एक जो दूसरी वजह बताई जाती है कि जब ये सूरह नाज़िल हुई तो इसका कन्फर्म नहीं था कि ये सूरत अलहदा है या सूरह अनफाल का हिस्सा है, क्योंकि काफ़ी हद तक दोनों सूरतें एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने से पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, इस वजह से इसके स्टार्ट में बिस्मिल्लाह नहीं है। तो सूरह तौबा कुरान पाक की वाहिद सूरा है जिसमें बिस्मिल्लाह मौजूद नहीं है और बिस्मिल्लाह से स्टार्ट नहीं होती। When ज़कात सिस्टम वाज इंट्रोड्यूस्ड इन पाकिस्तान, पाकिस्तान में ज़कात सिस्टम जनरल ज़ियाउद्दीन ने 1980 को स्टार्ट किया। सो करेक्ट ऑप्शन बी, 1980। ऑन विच प्रॉफिट तौरात वाज रिवील्ड? 4 आसमानी किताबें हैं जिनमें सबसे पहले तौरात हज़रत मूसा पे, ज़बूर हज़रत दाऊद पे, इंजील हज़रत ईसा पे और कुरान हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल हुई। यहाँ पे तौरात का पूछा गया है तो तौरात नाज़िल हुई हज़रत मूसा पे। सो करेक्ट ऑप्शन इज बी। विच सूरा ऑफ होली कुरान हैज़ बिस्मिल्लाह ट्वाइस? कुरान पाक की ऐसी कौन सी सूरत है जिसमें बिस्मिल्लाह 2 दफ़ा आई है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन सूरा अल-नमल है। एक तो स्टार्ट में बिस्मिल्लाह आई है और एक आयत नंबर 30 में बिस्मिल्लाह रिपीट हुई है। सो करेक्ट ऑप्शन इज सी, अल-नमल। इन हज टचिंग द ब्लैक स्टोन इज नॉन एज? हज के दौरान हजर अस्वद को चूमना, उसको टच करना, इसको हम लोग इस्लाम कहा जाता है और इससे इंसान के गुनाह ख़त्म होते हैं। हाउ मैनी मॉस्क आर नेम्ड इन कुरान? कुरान पाक में कितनी मस्जिदों के नाम मौजूद हैं? तो वो टोटल 5 हैं। मस्जिदुल हराम, मस्जिदुल अक्सा, मस्जिद कुबा, मस्जिद नबवी और मस्जिद सिरार। तो टोटल 5 मसाजिद ऐसी हैं जिनके नाम कुरान पाक में मौजूद हैं। मस्जिद किबलतैन इज़ लोकेटेड इन? मस्जिद किबलतैन का नाम इस वजह से मस्जिद किबलतैन रखा गया क्योंकि ज़ोहर की नमाज के वक़्त यहाँ पर किबला चेंज हुआ था। तो इस वजह से, क्योंकि इसमें किबला चेंज हुआ, पहले किबला बैतुल मुक़द्दस था, बाद में बैतुल्लाह है, और इस वजह से इसको मस्जिद किबलतैन कहते हैं जो कि मदीना में मौजूद है। थर्ड अशरा ऑफ रमज़ान इज़ नॉन एज डेज टू सीक रिफ्यूज फ्राम हेलफायर? रमज़ान का पहला अशरा रहमत, दूसरा मगफरत और तीसरा दोज़ख से निजात का है। सो करेक्ट ऑप्शन इज ए। विच कंट्री इज कॉल्ड द लैंड ऑफ प्रॉफिट? किस कंट्री को अंबिया की सरजमीन कहा जाता है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन है फ़लस्तीन। बहुत सारे मशहूर अंबिया
یہاں پر پیدا ہوئے اور ان کی وفات بھی یہاں پر ہوئی، جن میں قابل ذکر حضرت ابراہیم، لوط، داؤد، سلیمان اور موسیٰ علیہ السلام ہے. So correct option is C, فلسطین. On which place first وحی was descended؟ کہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی نہیں وحی نازل ہوئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایج 40 ایئر 6 منتھ تھی. آپ عبادت کی غرض کے لیے جبل نور میں غار ہرا میں تشریف لے جایا کرتے تھے. وہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہلی وحی نازل ہوئی. سو کریکٹ آپشن بی، ہرا کے. واٹ از دا مین میسج آف سورہ حجرات؟ سورہ حجرات کا مین میسج معاشرے میں مسلمانوں کی جو اخلاقیات تھیں ان کو بہتر کرنا تھا. اس میں مختلف جو ہے وہ حکم دیے گئے ہیں کہ اگر کوئی آپ خبر سنتے ہیں تو اس کی تصدیق کریں، اور اگر کوئی آپس میں لڑے ہوئے ہیں تو ان کے درمیان صلح کروائیں. اس طرح کے میسج سورہ حجرات میں دیے گئے. سو کریکٹ آپشن از بی، ایتھک. عید پریئر از واجب وہ عمل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہو اور اس کا حکم دیا ہو اور جس کو چھوڑنے سے گناہ ملتا ہو اس کو واجب کہتے ہیں. عید کی نماز واجب ہے. جس کا ذکر قرآن پاک میں ہو وہ فرض ہے، لیکن جس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہو اور اس پر متواتر عمل بھی کیا ہو اس کو ہم واجب کہتے ہیں. سو کریکٹ آپشن سی، واجب. صلاۃ استسقاء از آفرڈ آن دا اوکیزن آف شارٹیج آف رین. بارش کی کمی ہو تو اللہ تعالیٰ سے بارش کے لیے دعا مانگنا، تو اس کو ہم صلاۃ استسقاء کا نام دیتے ہیں. حضرت علی ابن ابو طالب از بیریڈ ایٹ. حضرت علی بیت اللہ میں پیدا ہوئے، اس کے بعد بہت ساری جنگوں میں اپنی بہادری کے جوہر دکھائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسد اللہ یعنی کہ شیر خدا کا لقب حاصل کیا. اسلام کے چوتھے خلیفہ بھی رہے. بالآخر یہ فجر کی نماز پڑھانے کے لیے مسجد جا رہے تھے. کوفہ کی یہ مسجد تھی، تو راستے میں ہی ایک خارجی جس کا نام عبد الرحمن ابن ملجم تھا، اس نے حضرت علی کو شہید کیا. کوفہ سٹی سے باہر نجف کے مقام پہ آپ کو دفن کیا گیا. تو کریکٹ آپشن از ڈی، نجف. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نجف میں مدفون ہیں. حضرت یوسف میٹ ود ہولی پروفٹ آن دا ہیون. 27 رجب کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے جا رہے تھے تو مختلف آسمانوں پر مختلف انبیاء سے ملاقات ہوئی، جس میں پہلے آسمان پر حضرت آدم، دوسرے پہ حضرت عیسیٰ اور یحییٰ، تیسرے پہ یوسف، چوتھے پہ ادریس، پانچویں پہ ہارون، چھٹے پہ موسیٰ اور ساتویں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام. تو یہاں پہ چونکہ حضرت یوسف کے بارے میں پوچھا گیا ہے تو حضرت یوسف سے ملاقات تیسرے آسمان پہ ہوئی. عربک میں ایک ورڈ آیا ہما ہے، اس کو یاد کر لیں تو آپ کو یہ ترتیب یاد کرنے میں کافی زیادہ آسانی ہوگی، کیونکہ اکثر یہ کوسچن 1 پیپر ایگزام میں پوچھا گیا. تو فرسٹ لوکل لینگویج ان وچ ہولی قرآن از ٹرانسلیٹڈ. کون سی ایسی زبان ہے جس میں قرآن پاک سب سے پہلے ٹرانسلیٹ کیا گیا؟ تو وہ پرشین یعنی کہ فارسی ہے. برِ صغیر میں سب سے پہلے یہ سندھی میں ٹرانسلیٹ کیا گیا، لیکن اوورآل جو پہلی لینگویج ہے جس میں قرآن پاک ٹرانسلیٹ کیا گیا وہ پرشین یعنی کہ فارسی ہے. تو کریکٹ آپشن ہے سی. حضرت یوسف واز سن آف حضرت یعقوب. حضرت یوسف حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے تھے. واٹ از دا میننگ آف البقرہ؟ البقرہ کا نام کو ہے. قرآن پاک میں اسی بنیاد پر ایک سورت جو کہ قرآن پاک کی لانگیسٹ سورہ ہے، سورہ بقرہ. بیسیکلی اس میں بنی اسرائیل سے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا گائے قربان کرنے کا. تو یہ ایک سٹوری ہے جس کی بنیاد پر اس سورہ کا نام البقرہ رکھا گیا. سو کریکٹ آپشن سی کو. واٹ از دا میننگ آف قرآنک سورہ العصر؟ العصر کا جو لفظی مطلب ہے وہ زمانہ ہے، جس کو ہم انگلش میں ٹائم کہیں گے. سو کریکٹ آپشن از سی. لانگیسٹ آیا آف دا ہولی قرآن از پریزنٹ ان وچ سورہ؟ قرآن کی جو لانگیسٹ آیت ہے وہ کس سورہ میں موجود ہے؟ تو وہ سورہ البقرہ. سورہ بقرہ خود لانگیسٹ سورہ ہے اور لانگیسٹ آیت بھی اسی سورہ میں موجود ہے جس کو آیت البے کہا جاتا ہے. اس میں جو لین دین کے حساب کتاب ہیں وہ بتائے ہوئے ہیں. لاسٹ MCQ is that Allah says wives of Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم are mothers of believers in surah. کس سورہ میں یہ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات مومنوں کی مائیں ہیں؟ تو اس کا کریکٹ آپشن ہے سورہ احزاب، جہاں پر یہ آیت موجود ہے کہ نبی مومنوں پر ان کی جانوں سے بھی زیادہ حق رکھتے ہیں اور نبی کی بیویاں ان کی مائیں ہیں. سو کریکٹ آپشن از ڈی، سورہ احزاب. تو دیٹس
all for today's lecture.